बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारा नावल जो बिखरू में सहारतों की जो है 2 किस्तें कंप्लीट हो गई हैं। आज इसकी तीसरी किस्त स्टार्ट हो रही है। तो यहाँ तक हमारा नावल हो गया था। निशाल से शादी करने से ज़ईन ने इनकार कर दिया था। अब देखते हैं कि निशाल जो ज़ईन के पसंद का लड़के है उससे शादी करेगी या नहीं करेगी, क्या होगा देखते हैं आज की इस एपिसोड के अंदर। तो यहाँ तक हो गया, अब आगे चलते हैं कि आगे क्या क्या हो रहा है। चलें और एंजॉय करें। क्या लेने आई हो यहाँ? अपनी लो रंग आंखें गुलाबी आंखों में डालकर वो दर्शनी से पूछ रहा था। निशाल ने मेहतासर ने गांव से इसकी जानब देखा। जवाब लेने आई हूँ, वो संजीदे से बोली, चेहरा सपाट था। मैं तुम्हें किसी भी किस्म का जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ। ज़ईन ने सर नेहरी से कहा। पाबंद हैं आप पाबंद। आप पिछले 20 सालों से मेरी जोड़ी में मेरे बिन मांगे अपनी नफरत के चुभते हुए सिक्के डाल सकते हैं, तो मुझे जवाब भी दे सकते हैं। जवाब चाहिए मुझे। क्या कसूर है मेरा? क्यों करते हैं मुझसे नफरत? क्यों? ज़ईन की सर मेरी फोट पर वो फट पड़ी। अपनी आवाज़ नीचे रखो और अगर मेरे बजाय अपनी माँ से जाकर पूछ लो, वो तुम्हें तुम्हारे सवाल का बेहतर जवाब दे सकती है। ज़ईन ने तनफ़्फ़ुर से कहा। नफरत आप करते हैं तो आपने जवाब दें पड़ेगा। निशाल ने अपनी नीम होती पलकें झपक कर कहा। इसकी सूजी हुई गुलाबी आंखें ज़ईन की आंखों की सुर्खी में इजाफा कर रही थी। यहाँ से चली जाओ। अपना रुख मोड़ते हुए इसने सख्ती से कहा। नहीं जाऊंगी मैं। निशाल ने रुके हुए आंसू फिर से बहने लगे। मैं आपके दोस्त से शादी नहीं करूंगी ज़ईन। मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। इसके सामने आते हो रोते हुए बोली। ज़ईन का दिल शिद्दत से धड़क उठा। अपने लब बीचते हुए इसने हैरत से निशाल की जानब देखा। फिर अगले ही पल इसके चेहरे पर चटाह सख्त आई। मुझे तुमसे इस किस्म की घटिया गुफ्तगू की दुख थी। ठंडे ठार लहजे में बोलता वो इसके दिल डला गया, मगर इसने खुद को बज़ाहिर परसुकून साबित करने की भरपूर कोशिश की। बहुत सहली आपकी नफरत, बहुत बर्दाश्त कर ली आपकी बेर हुई। अब और नहीं ज़ईन, मैं जो कह रही हूँ हर सूरत वही करूँगी। मैं किसी और से शादी नहीं करूँगी। मजबूत लहजे में बोलती हुए इसके गैज़ व गुस्से को आवाज़ दे रही थी। बकवास बंद करो अपनी और निकलो मेरे कमरे से। दफ़ा हो जाओ यहाँ से। इसकी दिलेरी पर वो शदीद तेश में आ गया और इसका हाथ थाम कर इसे दरवाजे की तरफ धकेला। ज़ईन प्लीज स्टॉप डूइंग दस। मोहब्बत करती हूँ आपसे। इस मोहब्बत को मेरी सजा मत बनाए। मैं मुनाफिक नहीं हूँ। जब मोहब्बत आपसे है तो शादी किसी और से कैसे कर लूँ? बोलते हुए वो उसका गला रेंग गया। ये मेरा सरदर्द नहीं। तुम किसी से मोहब्बत करती हो? मैं सिर्फ इतना जानता हूँ, मैं तुमसे, तुम्हारी शक्ल से, तुम्हारे नाम से भी नफरत करता हूँ। इसलिए तुमने अब निकल यहाँ से। इसका हाथ मरोड़ते हुए दृष्टि से कहते हुए सफाकियत की इंतहा कर गया। निशाल की आंखों में तेजी से आंसू आए थे। तकलीफ बाजू में उठते दर्द की नहीं थी। तकलीफ ज़ईन इतलाल के अल्फाज की थी जो इसकी रूह तक को कायल कर गए थे। निशाल के इतराफ़ मोहब्बत के जवाब में आज इसने इतराफ़ नफरत किया था। आपकी नफरत मेरी मोहब्बत नहीं मिटा सकती ज़ईन। आप अगर नफरत करते हैं तो मेरी भी सुन लें। मैं आपसे, आपकी खुशबू से, आपके नाम से और आपके पैरों की धूल से भी मोहब्बत करती हूँ। सुना आपने? मोहब्बत करती हूँ मैं। मोहब्बत से चूर लहजे में कहती हुए इसके कदमों में बैठती चलेगी। वह सरफ से इससे दूर हुआ। ज़ईन का ज़बत ख़त्म हो रहा था क्योंकि आज इसका अपना ज़बत हार रहा था, जबकि सशक्ति हो निशाल जैसे आज अपना सर कुछ हार बैठी थी। यहाँ से उठो, अपने कमरे में जाकर यहाँ से बहुत चले जाओ मेरे कमरे से, इससे पहले कि मैं सबको यहाँ बुलाकर तुम्हारी बदसूरत चेहरा दिखाऊं। अपने दिल पर कड़े बैठाए वो सर मेरे से बोलता खुद को ही तकलीफ पहुंचा रहा था। मगर निशाल को भी जैसी जिद हो ही चली थी। खड़े होते ही वो दोबारा मैदान में उतरी। मैं बदसूरत हूँ, मुझे बदनाम करेंगे आप करीब आते हो और उड़ती ही आवाज़ में बोल रही थी। आप मुझे जलील व रुसवा करेंगे, वो जैसे इसे चैलेंज कर रही थी। ज़ईन तो उसकी दिला दिलेरी पर हैरान था, जो इसके करीब आकर आपके इशारे पर हाथ रख चुकी थी। बुलाएं सबको, दिखा दे मेरा बदसूरत चेहरा। आज नफरत की इंतहा कर दें ज़ईन। आपके तो सबसे मिलती जिल्लत कबूल है। टैटर को बोलती हुई ज़ईन इल्जाम को साफ कर गई थी। ज़ईन ने अपनी नींद होती पलकों को छुपाते हुए निशाल की पलकों पर उतरती नीमी को देखा। वो बहुत ज़्यादा ज़बत कर रहा था, शायद इसीलिए इसके होंठ सुर्ख हो रहे थे, बल्कि भीगी भीगी सी लग रही थी। आंखों के सुर्ख डोरे गहरे हो गए थे। निशाल को उम्मीद थी वो इसका झटक कैसे खुद से दूर कर लेगा, और यही वो चाहती थी भी थी, क्योंकि दिल इसकी कुर्बत पर बहुत ज़्यादा तेज धड़क रहा। मगर अगली ही पल इसके होश उड़ गए जब ज़ईन ने इसकी नाजुक कमर पर बाजू हमाल करते से खुद से करीब तरीन किया। निशाल का दिल डूब घबरा। रात के दूसरे पहर किसी गैर मर्द के कमरे में आने का मतलब समझती हो तुम? इसकी वहशतज़दा आंखों में आंखें डाल बोलता वो निशाल अरबी के दिल की धड़कन तेज कर गया। ज़ईन का सुर चढ़ा निशाल के बेहद करीब था। इसकी गर्म सांसों की तपश इससे अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। निशाल की जान जाने लगी। पल में ही इसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी थी। आप ऐसे नहीं हैं। निशाल ने भरपूर कोशिश की कि इसका कलेजा ना डमकवाए। लेकिन तुम तो ऐसी ही हो ना, इतनी ही हुसीन कि कोई भी दिन दाड़े तुम्हें देखकर अपने ख्वास खो सकते हैं। अब तो फिर रात है, स्यानी ठंडी चांदनी में भीगी मीठी रात। सब लहजे में बोलता हुआ निशाल अरबी को हैरान कर गया।
اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہونے لگی۔ نشال نے اس سے دور ہونے کے لیے اپنی پوری طاقت کا استعمال کیا، مگر گرفت مضبوط تھی۔ مجھے جانے دے، منٹ کرنے کے بجائے وہ سختی سے بولی، لیکن ابھی تو تم نے کہا کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو اور اب جانے کی بات کر رہی ہو۔ اٹس ناٹ فیئر ڈارلنگ۔ زعیم کا لہجہ، اندازہ، آواز سب کچھ بدل چکا تھا۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کو لگبگ رنگتی استریہ مسکراہٹ دیکھ رہی تھی۔ زوار بیگ پچھلے 2 دن سے غائب تھے۔ اس نے فریہ کو کال کرنے کی یا گھر واپس آنے کی زحمت نہیں کی تھی، بلکہ ارشد بیگ کو کال کر کے ایک فرینڈ کے ساتھ مسجد جانے کی بات بتاتی تھی۔ 3 دن پہلے ہی مشال بے ہوشی کے دوران ہی انہوں نے ایمبولینس بلائی تھی اور وہ پچھلے 3 روز سے ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھی۔ زوار کے مسجد جانے کی خبر انہیں راشد سے ملی تھی، جو آج صبح ہی برمنگھم سے واپس آئی تھے۔ ارشد بیگ صاحب کے لیے مشال کی غیر موجودگی جیسے کوئی معنی ہی نہیں رکھتی تھی، مگر فریہ بیگم نے انہیں اس کے ہاسپٹلائزڈ ہونے کے بارے میں بتا دیا۔ بدلے میں انہوں نے کیوں، کب، کیسے جیسے سوالات پوچھنے کے بجائے صرف اتنا کہا، ڈرگز ایڈکٹ ہسپتال کے بیڈ پر ہی جاتے ہیں۔ تنفر سے کہہ کر وہ سونے کے لیے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ فریہ بیگم بس چپ چاپ انہیں جاتا ہوا دیکھتی رہ گئی۔ وہ چیخنا چاہتی تھی، چہلا کر وہ کہنا چاہتی تھی کہ ان کی بیٹی ڈرگز ایڈکٹ نہیں ہے، ان کی بیٹی زوار کی بدولت آج زندگی ہار رہی ہے۔ ان کا گریبان پکڑ کے انہیں چھوڑ ڈالنے کی شدید خواہش فریہ بیگم کے اندر بیدار ہوئی تھی، مگر کیا ایسا کر کے کیا مل جاتا اسے؟ مزید ذلت، مزید رسوائی یا پھر طلاق؟ ارشد بیگ تو یقیناً کبھی مشال کی بربادی کے لیے اپنے بیٹے کو قصوروار نہ سمجھتے۔ ان کے لیے تو ان کا بیٹا پارسا اور مشال دنیا کی سب سے بدترین لڑکی تھی۔ اور پھر مشال خود بھی تو زوار کے خلاف کیس نہیں کرنا چاہتی تھی، وہ خود بھی تو اپنی ماں جیسی ہی بزدل تھی۔ گھر سے باہر نکلتے ہوئے فریہ بیگم کی آنکھوں میں عمرانی اور چال میں لڑکھڑاہٹ تھی۔ گاڑی روک کے اس میں بیٹھتے ہوئے مشال کے بارے میں سوچ رہے تھے، آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ آنسو گر رہے تھے۔ یورپ میں کسی عورت کا غیر مرد سے تعلق بنا لینا کوئی ایشو نہیں تھا، مگر ایک مسلمان عورت کے لیے کسی غیر مرد کے سامنے ہو جانا حقیقتاً جیسے جی موت کو اپنے سامنے دیکھنا جیسا تھا، اور وہ بھی مشال جیسی لڑکی کے لیے جس نے ہمیشہ خود کو چھپا چھپا کے رکھا۔ کس قدر گھٹن مرہا تھا، کس قدر اذیت ناک تھا سانسوں کو چلنا۔ ہسپتال کے بیڈ پر لیٹی وہ ساخت نظروں سے چھت کو گھور رہی تھی۔ پچھلے 3 دنوں میں آج پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ وہ ہوش میں تھی۔ وہ اپنا چہرہ نہیں نوچ رہی تھی، اور نوچ کر وہ کرتی بھی کیا؟ چہرہ اور گردن کے زخم تو پہلے ہی ناسور بن چکے تھے۔ 3 دن پہلے جب فریہ اسے یہاں لائی تھی تو ہوش میں آتے ہی جو بات اس نے سنی تھی، اس نے اسے زمین کے بستے میں گرا دیا۔ زخم بھرنے کے بجائے مزید ادھر گئے تھے۔ اس کی ڈرپوک ماں بڑے ضبط لہجے میں ڈاکٹروں کو اس کی حالت کی وجہ بتا رہی تھی۔ سب جانتے بوجھتے بھی انہوں نے زوار بیگ کا نام نہیں لیا تھا۔ شادی نے اپنا گھر، اپنا شوہر بہت پیارا تھا۔ یہ میری بیٹی ہے، اس کا بوائے فرینڈ اس کو دھوکہ دے کر بھاگ گیا اور صدمے سے پاگل ہو کر اس نے اپنا یہ حال کر لیا ہے۔ وہ انگریزی میں ڈاکٹر بتا رہی تھی، جو ان سے مشال اور ان کے پوچھ رہی تھی۔ اس کی ساخت آنکھوں میں نیبی پانی اترنے لگا، ابل کا جذبہ ہو رہا تھا۔ اس کی نگاہ کمرے میں داخل ہوتے ہوئے فریہ بیگم پر پڑی۔ نشال نے اپنی نگاہ کا زاویہ بدلا۔ پیچھے 3 دن دونوں میں پاگلوں کی طرح تڑپتی تھی، روئی تھی، مگر درد میں کمی نہیں آئی تھی، مزید اضافہ ہی ہوا تھا۔ اب جیسے آنکھوں نے ہار مان لی تھی۔ اسے ہوش میں دیکھو وہ سرعت سے اس کی جانب بڑھی۔ کیسی ہے میری جان؟ اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے محبت سے چولہا جمع بولی۔ مشال نے اختہل نگاہیں پر ڈالی، چہرہ بے تاثر تھا۔ زندہ ہوں، سلامت ہوں، مشال نے کاردار آواز میں جواب دیا۔ فریہ بیگم کا دل خون ہونے لگا۔ زوار ماسٹر چلا گیا؟ اگر تم کہو تو میں چاہتی ہوں کہ اس کے آنے سے پہلے تمہیں پاکستان بھیج دو، فریہ بیگم نے اس سے نظریں ملائے بغیر کہا۔ زوار کے نام پر مشال کی آنکھوں میں ایک پل کا خوف لہرایا، چہرے اور گردن پر جلن زخم میں جیسے مرچیں سی بھرنے لگی، اور ذرا سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ اب کیوں بھیجنا چاہتی ہیں پاکستان؟ اب کس کے لیے جاؤں وہاں؟ جس بربادی سے بچنا چاہتی تھی وہ تو میرا مقدر بن گئی، اب کیوں جاؤں ماما؟ نہیں جاؤں گی پاکستان، کبھی نہیں جاؤں گی۔ آخر میں وہ چہلائی تھی، آنسو پھر سے بہنے لگے تھے۔ پاکستان کے نام پر دل کا درد حد سے زیادہ بڑھ گیا تھا۔ پاکستان نہیں جاؤ گی تو یہاں رہو گی، زوار کے ساتھ ایک ہی گھر میں، ایک ہی چھت کے نیچے؟ فریہ بیگم نے اسے حقیقت کا آئینہ دکھایا۔ مشال کی آنکھوں میں خوف کا رنگ گہرا ہو گیا۔ کاش ماما، کاش آپ اتنی کمزور نہ ہوتی تو ہم اس زوار کو پولیس کے حوالے کر دیتے، مگر آپ نے تو میری بربادی کو بوائے فرینڈ کا نام دے کر پون سے ڈک کر زوار بیگ کو ہر الزام سے بری الزامہ کر دیا، مشال نے بری ہوئی آواز میں کہا۔ فریہ بیگم اس کی بات پر رک پڑی۔ ہاں وہ کمزور ہی تو تھی، بے بس ہی نہیں تھی، مگر بے بس ہو گئی تھی۔ مشال مجھے معاف کر دو میری چندہ، میں مجبور ہوں۔ فریہ بیگم نے روتے ہوئے اس کے ہاتھ اپنی آنکھوں سے لگائے۔ مشال کی آنکھوں میں ان کے لیے کوئی رعایت نہیں تھی، وہ سرد بے تاثر نگاہوں سے ان کی جانب دیکھ رہی تھی۔ آپ تو شروع سے ہی بے بس ہیں، مجبور ہیں، میرا کیا قصور تھا؟ آپ کی مجبوریوں کی بھینٹ چڑھ چکی ہوں میں، اور آپ مجبور ہیں۔ کیوں ماما کیوں؟ میں پاکستان نہیں جاؤں گی ماما، ان ڈاکٹر سے کہہ دیں کہ مجھے زہر کا انجیکشن لگا دیں،
مرنا چاہتی ہوں میں، مر جانا چاہیے مجھے، کیونکہ میں آپ کی بیٹی ہوں ماما۔ مجھے جینے کا حق نہیں، میرے لیے پوری دنیا میں کوئی جائے پناہ نہیں، مجھے زمین میں دفن بنا دیں پلیز، پلیز مجھے پر رحم کریں، مجھے مار دیں، خدا دار مجھے مار دیں۔ بولتے بولتے وہ آخر میں جذباتی ہو گئی تھی، بات کرتے کرتے سے پھر سے دوڑا سا پڑا۔ وہ روتے ہوئے اپنے گال پر زیڈ نوچنے لگی جیسے اسے مٹانا چاہتی ہو۔ فریحہ بیگم نے روتی مشال کے ہاتھ روکنے کی کوشش کی۔ فریحہ مت کرو میری جان، پہلے ہی زخم خراب ہو چکا ہے۔ فریحہ بیگم نے مچلتی ہوئی مشال کو چھوڑ ڈالا۔ میری زندگی خراب ہو چکی ہے اور آپ زخم کی بات کر رہی ہیں ماما؟ اچھا نہ خدا کرے یہ زخم کینسر بن کر میری موت کا سبب بن جائے۔ وہ بڑے ہی آواز میں کہتی انہیں اذیت سے دوچار کرے گی۔ مشال تم کیوں ایسی باتیں کر کے مجھے تکلیف دے رہی ہو چندا؟ وہ بے بسی سے گوئی، میں آپ کو تکلیف نہیں دینا چاہتی ماما، میں تو خود تکلیف میں ہوں، بس آپ اتنا جان لیں کہ میں پاکستان ایک صورت میں جاؤں گی، اگر آپ مجھے میرے باپ کے حوالے کر دیں تو میں اپنے باپ کے پاس رہوں گی ماما، ورنہ پاکستان نہیں جاؤں گی۔ مضبوط لہجے میں بولتی مشال نے ان کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ انہوں نے پتھریلی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا، جس شخص کی بے وفائی کی بدولت آج وہ یہاں اپنے ماں باپ سے 7 سمندر دور تکلیفیں جھیل رہی تھی، آج مشال کسی کے پاس جانے کی بات کر رہی تھی۔ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، پاگل ہو گئی ہو؟ فریحہ بیگم کی گٹی گٹی سی آواز نکلی۔ مشال اس بات پر استریا سی، آپ کو میں نارمل لگ رہی ہوں؟ اس نے اندازے میں پوچھا کہ ایک پل کے لیے فریحہ بیگم ہوش ہوگی۔ نہیں تمہیں کیا لگتا ہے تم جا کر اپنے باپ سے ملو گے، وہ تمہیں قبول کر لے گا، تمہیں اپنے سینے سے لگا کر دنیا کو بتا دے گا کہ تم اس کی اولاد ہو؟ بولو، فریحہ بیگم نے سنجیدگی سے پوچھا۔ مشال بھیگی آنکھوں میں انہیں دیکھتی رہی۔ تم کیوں نہیں سمجھتی مشال، کتنی بار سمجھاؤں تمہیں، وہ شخص تمہیں کبھی قبول نہیں کرے گا، کبھی اپنا نام نہیں دے گا۔ ارشد صاحب نے کم از کم تمہیں اپنا نام تو دیا ہوا ہے۔ فریحہ بیگم نے بے بسی سے کہا۔ مشال کے لفظ سختی سے آپس میں بوست ہو گئے۔ ارشد صاحب کے نام پر آنکھوں میں درد پھیل گیا۔ کیا فائدہ ہوا اس نام کا ماما؟ ان کا اپنا بیٹا مجھے نوٹ کوسٹ کر بھاگ گیا۔ باپ تو سایہ ہوتے ہیں ماما، ایسا سایہ تیز دھوپ اپنی اولاد کو ٹھنڈی چھائیں فراہم کرتے ہیں۔ آپ کہتی ہیں وہ جو میرا حقیقی باپ ہے مجھے قبول نہیں کرے گا، اور جس دنیا میں میرے باپ کے طور پر جانتی ہیں، کیا اس نے مجھے قبول کیا ماما؟ کیا اس نے مجھ سے تیز دھوپ سے بچایا؟ نہیں نا ماما، نہیں۔ اچھا دیکھو، میں اب اس قابل بھی نہیں سمجھتی کہ انہیں اپنے بابا کہوں، میں آپ کے شوہر کے گھر میں نہیں رہوں گی ماما، مجھے کسی دارالمال بھیج دیں، کسی ہولڈ ہوم، جہاں نہ آپ ہوں اور نہ ہی آپ کی مجبوریاں۔ اپنے آنسو پیتے اس نے سرد سے کہا۔ فریحہ بیگم کی آنکھیں بہنے لگی۔ روئیں مت ماما، پلیز مت روئیں، میں ہوں نا، میں ہوں ہی بد نصیب، میرے نصیب میں ہی سیاہی لکھی تھی جو مجھے مل گئی۔ اب بس آپ مجھ پر ایک احسان کریں، مجھے یہاں اسپتال سے کہیں غائب کر دیں، میں آپ کبھی بھی ارشد بیگ یا ان کے بیٹے کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی، پلیز کچھ کریں۔ ان کے ہاتھ تھام کر وہ احتجاجیہ بولی تھی۔ فریحہ بیگم نے نیم آنکھتی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا۔ پلیز زعیم، اس کی موٹی موٹی غلافی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر رخسار پر بکھرے تھے، اس کے مضبوط بازوؤں کی فولادی گرفت سے خود کو آزاد کرانے کی کوشش کرتی وہ ہلکان ہو رہی تھی۔ محبت کا دعویٰ کرنے کے بعد یہ مزاحمت کس لیے؟ اپنے سینے پر دڑا اس کا ہاتھ پکڑ کر مروڑتے ہوئے زعیم نے کہا۔ مشال کے لبوں سے ہلکی سی چیخ نکلی۔ محبت کرتی ہوں، اظہار کرنے نہیں آئی تھی مگر کر بیٹھی۔ آپ تو مجھ سے نفرت کرتے ہیں، آپ اس نفرت میں کیوں خود کو اتنا گرا رہے ہیں، گناہ کر رہے ہیں، میرے قریب آئیں گے، بلکہ آپ تو آ چکے ہیں۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال وہ دلیری سے بولتی زعیم کو تیش دلا گئی۔ اس نے ایک جھٹکے سے اپنی گرفت سے آزاد کیا۔ وہ لڑکھڑا کر بیڈ کے پاس زمین پر گری۔ پاس ہی زمین پر پرفیوم کی ٹوٹی ہوئی شیشیاں بکھری ہوئی تھی، اس کی ہتھیلیاں بال بال بچی تھی۔ وہ ذرا سا مزید آگے کو کرتی تو کانچ کے ٹکڑے اس کی ہتھیلی زخمی کر دیتے۔ نکلو میرے کمرے سے، دفع ہو جاؤ، وہ دوڑا تھا۔ مشال کی آنکھیں ذلت کے شدید احساس سے ایک بار پھر بھر آئی، لب بھیجتی ہوئے کھڑی ہوئی۔ دفتر دروازے کے قریب کھڑے زعیم کو کمرے سے باہر قدموں کی چاپ محسوس ہوئی، کوئی اس کے کمرے کی جانب ہی آ رہا تھا۔ وہ سرعت سے مشال کی جانب بڑھا اور اسے جو اپنی آنسو بیتی اب دروازے کی طرف بڑھ رہی تھی، اپنے بازو سے پکڑ کھینچتے ہوئے زعیم کمرے کے دروازے کے دائیں طرف موجود واش روم میں گھس گیا اور سرعت سے واش روم کا دروازہ بند کر دیا۔ نشال کا دل اس حرکت پر اچھل کر حلقے میں آیا۔ کیا کرنے والا تھا وہ شخص؟ نشال نے خوف کے مارے چیخنے کی کوشش کی۔ زعیم نے پھرتی سے اس کے منہ پر اپنا بھاری ہاتھ رکھا۔ مشال نے اپنے دونوں ہاتھوں کو بھرپور استعمال کرتے اپنے ہاتھ سے ہٹانے کی کوشش کی۔ کمرے کے باہر جو کوئی بھی تھا اب کمرے میں آ چکا تھا۔ مشال کو بھی کمرے میں کسی کی موجودگی کا احساس ہو گیا تھا۔ اسے اپنی نجات کا راستہ نظر آنے لگا۔ مشال نے ہاتھ مار کر اپنی دائیں طرف دیوار پر بنے ریک پر شیمپو کی بوتل گرائی۔ زعیم نے اس کی التجا پر اس کا بازو مروڑ کر اس کی کمر پر ٹکایا۔ ایک ہاتھ ابھی بھی سختی سے اس کاؤنٹر پر تھا جس پر مشال اپنی آزاد ہاتھ کے ناخن چبو کر یقیناً آزادی چاہ رہی تھی۔ واش روم میں کھٹ پٹ کی آواز سن کر شازدہ بیگم واش روم کے دروازے کے قریب آئی۔ زعیم تم ٹھیک ہو؟ شازدہ بیگم کی آواز سن کر مشال کا رک رک کر آتا سانس بالکل رک گیا، دل دھڑکتا ہوا باہر آنے کو تیار ہونے لگا۔
خوف کے مارے اس کی آنکھوں سے آنسو آنے لگے۔ باہر ماں کھڑی تھی اور اندر بیٹا اس کی جان ہوا ہونے لگی، جبکہ شازمہ میں کی آواز پر زعیم نے اس کے ہاتھ چھوڑ کر شاور آن کر لیا۔ پانی گرنے کی آواز سن کر شازمہ کو کچھ پرسکون ہو گئی تھی، جبکہ اس چند سیکنڈ کے وقفے میں مشال باہر جانے کا ارادہ کر لیا تھا۔ اب دونوں آزاد ہاتھوں سے زعیم کو دھکا دیا اور تیزی سے واش روم کے دروازے کی طرف بڑھی۔ زعیم اس بیوقوف لڑکی کو روکنے کے لیے سرعت سے اس کی طرف بڑھا اور واش روم کا دروازہ کھولتی مشال کو کمر سے پکڑ کر اپنی جانب کھینچا۔ وہ شازم بیگم کو پانا چاہتی تھی، مگر زعیم نے جلدی سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ شی بالکل چپ، ورنہ ابھی تمہارا گلا دبا دوں گا۔ اس نے دھیمی آواز میں اس کے کان میں سرگوشی کی۔ مشال اب باقاعدہ کانپنے لگی، اس کی کھچتانی میں اس کا جسم دکھنے لگا تھا۔ اس نے آخری مزاحمت کے طور پر اپنے دانت اس کی منہ پر رکھی ہتھیلی پر گاڑ دیے۔ زعیم کا دل کیا سچ مچ اس کا گلا دبا دے، تو جانے کیا سمجھی تھی، اپنی غلط سوچ کے باعث اسے اور خود کو ذلیل کروانے پر تلی ہوئی تھی۔ زعیم بیٹا، میں نے کافی کا کپ تمہارے رائٹنگ ٹیبل پر رکھ دی ہے، ٹھنڈی ہونے سے پہلے ہی پی لینا۔ واش روم کا دروازہ کھولنے سے ناک کر کے انہوں نے کہا۔ شاور سے نکلے پانی مسلسل زمین پر گر رہا تھا، کہہ کر وہ کمرے سے چلی گئی تھی، شاید کیونکہ زعیم کو کمرے کا دروازہ بند ہونے کی آواز آ چکی تھی۔ زعیم نے جھٹکے سے اسے آزاد کیا، جو اس کے ہاتھ پر دانت گاڑے جانے کون سی محبت کا عملی ثبوت دے رہی تھی۔ تم پاگل ہو یا جان بوجھ کے کر رہی تھی یہ سب؟ وہ غصے میں دھیمی آواز میں سے گرجا تھا، جب لمبے لمبے سانس رہی تھی۔ اس کی جانب غصے سے دیکھتی زعیم کی نگاہ ایک پل کو ٹھہر سی کی۔ پونی میں مقید بال بکھر گئے تھے۔ زعیم کی باری ہاتھ کی تشدد سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، اس کی گلابی ہوتی آنکھوں سے نکلتا پانی سرخ و سفید عارضوں پر پھیر رہا تھا۔ لمبے لمبے سانس لیتا اس کا وجود دوپٹے سے عاری تھا۔ زعیم کا فوراً نگاہ جھکا لی۔ چھین چھپٹی میں اس کا دوپٹہ زمین پر گزرا۔ زعیم اس کا دوپٹہ اٹھانے کو جھکا، مگر اس سے پہلے نشال نے وہ دوپٹہ چھپنے کے انداز میں زمین سے اٹھایا، اسے اپنے سانوں پر پھیلایا۔ کیا کرنا چاہتے تھے آپ؟ ہاں، بدکردار تو میری ماں ہے، آپ تو باکردار ماں کے باکردار بیٹے ہیں، پھر کیوں فائدہ اٹھانا چاہ رہے تھے میرا؟ روتے ہوئے بولتی نشال نے اسے مارنے کے انداز میں اس کے سینے پر اپنے دونوں ہاتھ سے زور ڈالتے ہوئے پیچھے کو دھکیلا۔ شٹ اپ، میں تمہارا فائدہ نہیں اٹھا رہا تھا، اگر امی ہم دونوں کو اس وقت دیکھ لیتی تو۔ درشی سے کہتے زعیم نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ زعیم کی بات اور ایک پل کے لیے چپ سی رہ گئی، پھر جب گویا ہوئی تھی اس کی بات بری ہوئی تھی۔ تو کیوں بچایا؟ مجھے دیکھ لینے دیتے نے، آپ کو سکون مل جاتا نا جب وہ مجھے ذلیل کرتی، کیونکہ کسی کے لیے یہ نہایت۔ اس کی سرخ ہوئی آنکھوں ڈالتے ہوئے تکلیف زدہ سی کہہ رہی تھی۔ زعیم نے اپنے دانتوں پر دانت جما کر سختی سے لب بیچے، چہرے پر گرہتی چھا گئی۔ بولتی کیوں نہیں اب؟ مجھ سے تو نفرت کرتے ہیں نا آپ، تو پھر کیوں کی یہ مہربانی؟ اتنی خاموشی دیکھ کر مشال نفرت سے ہٹ رہا۔ تمہیں نہیں، میں نے خود کو بچایا ہے۔ اس وقت تمہاری موجودگی میرے کمرے میں میرا امیج بھی خراب کر سکتی تھی، صرف اس لیے یہ سب کریں، ورنہ تمہاری عزت و ذلت کی مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ سٹ میرے سے کہہ کر وہ ایک بار پھر مشال الوی کو درد کا ذائقہ محسوس کرا رہا تھا۔ ٹھیک، بالکل صحیح۔ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے پھیکی سی ہنسی۔ زعیم کے لیے اس وقت اپنی اندرونی حالت چھپانا محال ہو رہا تھا، اس کی آنسو بھری آنکھیں اندر کہیں آگ لگا رہی تھی۔ آپ کی تمام بے روحی کے باوجود میرے دل سے آپ کی محبت کبھی ختم نہیں ہو پائے گی زعیم اجلال۔ اس بات کا مجھے دکھ بھی ہے اور افسوس کہ میں نے آپ جیسے شخص کو چاہا، مگر اس سے بھی زیادہ افسوس اس بات کا ہے کہ میں آپ کو اپنے دل سے نکال نہیں سکتی۔ ہاں، مگر اب فیصلہ کرنا آسان ہو گیا ہے، اور یقیناً میرے اس فیصلے سے سب سے زیادہ خوشی آپ کو ہی ہوگی، کیونکہ آپ نفرت جو کرتے ہیں اس سے۔ بے بسی سے کہتی وہ رو رہی تھی۔ زعیم اپنی مٹھیاں بیچے چپ چاپ کھڑا خاموش نظروں سے اس کی جانب دیکھ رہا تھا، جو کہہ کر رکی نہیں تھی، بلکہ واش روم کا دروازہ کھول کر باہر نکل گئی تھی۔ کمرے کا دروازہ بند ہونے کی آواز پر وہ ہوش میں آیا تھا۔ اس کے اندر 400 سٹان پھیل گیا، کان سائیں سائیں کر رہے تھے۔ آہستگی سے چلتے وہ شاور کے نیچے جا کے کھڑا ہو گیا۔ آج پھر وہ کپڑوں سمیت بھیگ رہا تھا۔ دسمبر کے سرد مہینے میں رات کے دوسرے پہر ٹھنڈ پانے طرح بھیگنا وہ سردی محسوس نہیں کر پا تھا، اور آج پھر ہمیشہ کی طرح بے حس بن جانا چاہتا تھا، مگر آج اس سے سب بے اثر تھا۔ اب کون کہے گا تم سے ہر بار محبت کی تفسیر نہیں ہوتی؟ اب کون کیسے تم سے لمحوں کے اجڑنے میں تاخیر نہیں ہوتی؟ اب کون کہے گا تم سے مرشد ہے اداسی ہے بے پہرا نہیں ہوتی؟ اب کون کہے گا تم سے ہر زلف محبت میں زنجیر نہیں ہوتی؟ اب کون کہے گا تم سے جوگی کی محبت میں جاگیر نہیں ہوتی؟ اب کون کہے گا تم سے سب رنگ میسر ہیں تصویر نہیں ہوتی؟ اب کون کہے گا تم سے ہر خواب محبت کی تعبیر نہیں ہوتی؟ وہ جلتی آنکھوں چپٹاتے ہوئے آگ ہوتی آنکھوں کی جلن کم کرنا چاہتا تھا۔ زعیم نے اپنی ہتھیلی نگاہوں کے سامنے کی۔ مشال کے دانتوں کے نشان بہت واضح تھے، ہاتھ کی پشت پر اس کے ناخنوں کے کھال کھرچ دی تھی۔ پانی پڑنے سے ہلکی سی جلن کا احساس ہوا، مگر بلا پورے وجود کی جلن کے سامنے یہ ذرا سی جلن کیا معنی رکھتی تھی؟ وہ گہرے سانس لیتا خود کو کمپوز کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ مشال الوی نامی بلا کے سحر سے آزاد ہونا چاہتا تھا۔ دل کی خاموشی آج حد سے سوا تھی۔ یہ مرد ایسے ہی کیوں ہوتے ہیں ماما؟ یہ اپنا گھر بسانے کے لیے کسی بیوہ یا طلاق یافتہ سے شادی تو کر لیتے ہیں،
مگر اس کی اولاد کو کوڑی کے ڈھیر گندگی کو سمجھ لیتے ہیں۔ کیوں ماما؟ اپنی اولاد ہوتے ہوئے ان مردوں کے دل سے اتنے پتھر کیوں ہوتے ہیں؟ پیرائی آواز میں اس نے شکوہ کر رہی تھی۔ فریہ بیگم خاموش بیٹھی اس کے چہرہ دیکھ رہی تھی۔ سب مرد ایک جیسے نہیں ہوتے، میرے بابا جان اور اپنے ماموں سے ملے گی تو جان جاؤں گی۔ فریہ بیگم نے نرمی سے کہا، میں پاکستان جاؤں گی تو ان سے ملوں گی نا ماما، میں آپ کو کہہ چکی ہوں پاکستان نہیں جاؤں گی۔ آپ ضد مت کریں پلیز، مشال نے سنجیدگی سے کہا۔ اگلے ہفتے زوال واپس آ رہا ہے مشی، تم کیوں ضد کر رہی ہو میری جان؟ تم ہی تو کہتی تھی تو کہ تم پاکستان جانا چاہتی ہو۔ تم زوال کے آنے سے پہلے یہاں سے چلی جاؤ مشی۔ فریہ بیگم نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ مشال کی آنکھوں میں سر بھری تھی۔ آپ کیا چاہتی ہیں ماما؟ آپ کیا سمجھتی ہیں مجھے؟ آپ کو کیا لگتے ہیں میں پاکستان جاؤں گی؟ سب ٹھیک ہو جائے گا؟ کچھ ٹھیک نہیں ہوگا ماما، سب بگڑ جائے گا۔ کیسا لگے گا آپ کو ماما؟ کیسا لگے گا اگر آپ کے بوڑھے بابا جان میں بھی مجھے زوال بیگ کا چہرہ نظر آئے؟ کیسا لگے گا آپ کو اگر آپ کے بھائی میں مجھے زوال بیگ کی جھلک نظر آئے؟ وہ کھوئی کھوئی سی بولتی انہیں ساکھ کر گی۔ اس کی بات نے اس کے دل کی چیر دیا۔ فریہ بیگم نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھی جو نفسیاتی مریض لگ رہی تھی۔ مشال تم؟ ان کی بات منہ میں ہی رہے گی جب وہ چہلائی، ہاں میں پاگل ہو گئی ہوں پاگل۔ یہی کہنا چاہتی ہے نا آپ؟ وہ پوری طاقت سے چلاتے ہوئے بولی۔ گال پر کندہ ذہن میں دراڑ سی پڑ گئی۔ جانتی ہے ماما، وہ جب وہاں ہسپتال میں ڈاکٹر تھا نا، وہ بھی زوال بیگ تھا۔ وہ جو واٹر بوائے تھا نا، وہ بھی زوال بیگ تھا۔ بھوکی گندی ہوش زدہ نظروں سے دیکھا ہوا ہر مرد زوال بیگ ہے ماما۔ مجھے زوال بیگ سے نفرت ہے، مجھے دنیا کے ہر مرد سے نفرت ہے، شدید نفرت۔ وہ حسدانیت مارنے چلائی، اس سے یوں ہی بیٹھے بیٹھے دور سا پڑ جاتا تھا۔ نارملی بات کرتے کرتے اب نارمل ہو جایا کرتی تھی۔ اسے ہسپتال سے گھر آئے 4-5 دن ہو چکے تھے۔ کبھی دل کرتا خود ہی آئینے کے سامنے ہو کر اپنے گال اور کندھے پر زیٹ پر ڈاکٹر کی تجویز کردہ ٹوپ لگاتی اور پھر کچھ ہی دیر بعد جیسے کچھ سوچتے پاگل ہو جاتی، اپنے ناخنوں سے اپنا گال گردن نوچنے لگتی۔ فریہ بیگم نے اسے بہترین قطعے سمجھاتی مگر اس پر تو جنون سا طاری ہو جاتا۔ وہ اپنے زخموں کو حقیقت ناسور بنانا چکی تھی جس کا ٹھیک ہونا اب تو آسان نہیں تھا۔ اگر جو زخم بھر جاتے تب بھی اس کے نشان شاید مرتے دم تک اس کے چہرے اور گردن سے نہ ہٹ جاتے، لیکن مشال کو اس بات کی رتی بھر پرواہ نہیں تھی۔ مشال میری چندا، انہوں نے محبت کی ہاتھ تھام کر، کیونکہ فریہ بیگم کو لگ رہا تھا وہ اپنا چہرہ نوچے گی۔ میں سچ کہہ رہی ہوں ماما، مجھے ہر مرد میں زوال بیگ ہی نظر آتے ہیں۔ مجھے مت بھیجے پاکستان میں، آپ نہیں چھپاؤں گی، پر یہاں ہو جائے گا مشال۔ وہ ایک بات نہیں کر پا رہی تھی۔ ان کی گود میں منہ چھپائے تڑ تڑ کر رو دی۔ مشال کتنا عزیزناک تھا یہ اعتراف کہ وہ اپنی آبرو کھو چکی تھی۔ اس کی تکلیف حد سے سوا تھی۔ فریہ بیگم محبت سے اس کے بالوں میں اپنی انگلیاں چلانے لگی۔ ماں کے نرم ناز پر اس کی آنکھیں بند ہوتی جا رہی۔ فریہ بیگم اسے دوا کھلانے ہی آئی تھی۔ ڈاکٹر نے اس کے لیے کچھ سکون آور دوا تجویز کی تھی تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ سو سکے اور اس کے دماغ پر سکون رہے۔ وہ کم سوچے اور سٹریس فری ہے۔ اس کی گود میں سر رکھے روتے روتے ہی سو گئی۔ فریہ بیگم نے اسے سیدھا کر کے لٹایا، پھر سائڈ ٹیبل کی فرسٹ ڈرا سے ٹیوب نکال کر اس کے زخم گال پر نرمی سے لگانے لگی۔ زیٹ کی شیپ بگڑ چکی تھی بلکہ وہ پھیل کر اس کے چہرے کی خوبصورتی میں واضح داغ لگ رہی تھی۔ فریہ بیگم کی آنکھیں آنسو بہانے لگی۔ کان کی جلن ہوتے لو پر پھر گردن پر بھی ٹیوب لگا کر اس نے کمرے سے نکل آئی تھی۔ اپنے روم میں آ کر انہوں نے اپنے موبائل ہاتھ میں پکڑا۔ ان کے ہاتھ بہت تیزی سے پاکستان کا نمبر ڈائل کر رہے تھے۔ پہلے ہی بیڈ پر کار رسید کے دوڑتے ہوئے دوسری جانب اپنے باپ کو مشال کی غلط روش کی بابت بتا رہی تھی۔ اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پر اوندھا منہ گرتے ہوئے سسکنے لگی۔ ایک علاوہ تھا جو اس کے اندر دہقدار احساس توہین سے اس کا روم روم سلک رہا تھا۔ زہیم نے صرف اس کی ذات کی نفی نہیں بلکہ تذلیل کی تھی۔ کتنی ہی دیر وہ یوں ہی بیڈ پر لیٹے لیٹے آنسو بہاتی رہی۔ اے زندگی تجھے کیا کہوں، میرے ساتھ تو نے کیا کیا، جہاں آج کا کوئی یاد نہیں مجھے اس سنگر نگر کا بجا دیا۔ میں نہ بڑھ سکوں نہ میں رک سکوں نہ ہی دل کی بات سمجھ سکوں۔ تجھے کیا کہوں، تو نے کیا کیا، مجھے منزلوں کی خبر تو دی مجھے پر راستوں میں الجھا دیا۔ اے زندگی تجھے کیا بتاؤں، یہاں کسی نے کسی کو گنوا دیا۔ کتنا ظالم سنگ دل بے رحم تھا وہ شخص جس کے ساتھ کہ ہوا وہ بچپن سے اپنی آنکھوں سے جھاتی آ رہی تھی۔ فیصلہ تو ہو چکا تھا، ہاں فیصلہ تو کر چکی تھی، پھر رونا کس بات کا۔ نجات کی جو صورت اس نے چنی تھی وہ خوبصورت تھی، وہ ہی بہترین تھی، پھر کیوں رو رہی تھی وہ؟ نشال نے بے دردی سے اپنے آنسو صاف کر کے سیدھی ہو کر بیٹھی۔ ایک طرف سائڈ ٹیبل پر رکھے پانی سے بھرے جگ کو دیکھا، پھر جگ کے ساتھ رکھے خالی گلاس میں جگ سے پانی ڈالا۔ نشال کانپتے ہاتھوں سے سائڈ ٹیبل کے سیکنڈ ڈرا کھولی اور سلیپنگ پلیس کی شیشی باہر نکالی۔ دندتی آنکھوں سے ایک نظر پانی کے بھرے ہوئے گلاس کو دیکھا اور پھر اگلے ہی پل شیشی میں موجود ساری سلیپنگ
बस अपनी हथेली पर रख कर मुंह में डाल दी। पानी से भरा हुआ ग्लास लबों से लगाकर इसने हल्के में डकती गोलियां निगल दी। आंखों से निकलता पानी बहुत तेजी से इसकी गाल भिगो रहा था। निशाल अलवी ने अपने लिए मौत को चुना। हाँ, इसने किसी और मर्द की जिंदगी में शामिल होने के बजाय अपनी सांसों को खत्म करने का फैसला लिया। वह जानती थी कि रात के 2 बजे कोई भी इसके कमरे में नहीं आएगा, इसलिए इसने मुकम्मल तौर पर मुतमईन होकर यह कदम उठाया था। वो अपने मरने की इस कोशिश में कामयाब होना चाहती थी। गोलियां निगल कर मुतमईन सी होकर लेट गई। लबों पर धीमी सी मुस्कान थी, आंखों में एक सैलाब था जो बहने चला जा रहा था। छत को घूरते वो अपनी गुजरती जिंदगी के बारे में सोच रही थी। आंखों से निकलता पानी कपड़े में जज्ब हो रहा था। जिरगाम की शरारतें, इसकी मस्तियाँ सोचते हुए हंसती थी। वो पिछले 2 दिन से अपने कॉलेज टीचर्स के साथ डॉक्टर्स का एक सेमिनार अटेंड करने आउट ऑफ सिटी गया हुआ था। दूसरा ख्याल से मिली है क्या आया, इसे ज़हीन के नाम से छेड़ती, कभी शाज़मा की टांग से बचाती मसीहा। आंसू की रफ्तार में तेजी आई। महज 5 मिनट में इसका दिल घबराने लगा। निशाल को शिद्दत से अपनी माँ की याद आई। इसके गले लगने की अधूरी ख्वाहिश एक बार फिर पूरी वजूद को अजीज से दुचार कर गई। इसने अपने मोबाइल की तलाश में बेड पर निगाह दौड़ाई। कांपते हाथों से एक तरफ पड़ा मोबाइल उठाकर इसने फरीहा बेगम का नंबर लिस्ट में से निकाला। 5 मिनट पहला कॉल लिस्ट सीन शो हो रहा था। निशाल की सांसें हमवार होने लगी। इसने जल्दी से कॉल के ऑप्शन पर क्लिक किया। रिंग हो रही थी और ऑनलाइन ही थी। निशाल का दिल सुस्तरी से धड़क रहा था। हालतें गैर हो रही थी। कॉल बेल पूरी होने से पहले ही उन्होंने कॉल रिसीव की। हेलो। इनकी कॉल रिसीव करते ही निशाल ने अपनी सिसकी का गला घोंटते हुए दूसरी जानब फरीहा बेगम निशाल के कॉल करने की खुशी में इसकी आवाज़ की लड़खड़ाहट वो गौर नहीं कर पाई। हेलो निशाल, कैसी हो चंदा, वह नरमी से पूछ रही थी। इनके लहजे की नरमी महसूस करके इसकी आंखों से आंसू आए। मामा, आई एम मिसिंग यू, निशाल ने रोते हुए कहा। इसकी बड़ी हुई आवाज़ सुनकर फरिया को दिल डूब कर भरा। वो कभी भी इनसे बात करते हुए रोती नहीं थी। लेने लगता था कि इनकी बेटी ही इनसे दूर रहकर अभी मजबूत तो है, मगर आज इसकी सिसकियाँ सुनकर हैरान होगी। निशाल, सब ठीक तो है ना, तुम रो क्यों रही हो? फरिया बेगम के परेशान ज़दा सी आवाज़ फिक्र से भरी थी। निशाल का दम घुटने लगा। कुछ ठीक नहीं मामा, मैं आपको बहुत याद करती हूँ, आप प्लीज़ आ जाए ना, आई वांट टू हग यू। रोती हुई निशाल ने जैसे इजरा की। फरिया बेगम का दिल कट के रह गया। नशी मेरी जान, पहले तुम रोना बंद कर। शाबाश, फरिया ने मोहब्बत से कहा, मगर इसने आंसू किसी सूरत थम नहीं थी। मामा, अगर मैं मर जाऊँ तो क्या आप तब भी नहीं आएंगी? वो जैसे हर सूरत इससे मिलना चाहती थी। इनकी बातें फरिया की हालत गैर हो चली। तो दिल को धचका लगा। निशाल, तुम? फरिया बेगम की आवाज़ बढ़ गई। निशी, तुम ये कैसी बातें कर रही हो? चंदा वैसे डबते वाले अंदाज में कह रही थी। निशाल के लबों पर एक मुजबराना मुस्कुराहट बिखर गई। बताइए ना मामा, आएंगी ना आप? सीने में अटकती सांसों को बहाल करने की नाकाम कोशिश करती हुई बोली थी। धड़कन उलझ रही थी, आंखों पर बोझ सा उतरने लगा। फरिया बेगम को कुछ गलत होने के एहसास हुआ। निशी, तुम होश में तो हो, तुम ठीक हो ना? इसकी लंबी लंबी सांसों की आवाज़ स्पीकर के से महसूस करते हुए ताबी से पूछी। निशाल के हाथ में जान होने लगे। मामा, आपसे बहुत प्यार करती हूँ, आई लव यू मामा, लव यू सो मच, वो सरगोशी ने आवाज़ में बोल रही थी। पलकों पर उतरता बोझ जिन्हें बंद कर रहा था। निशाल कर अपनी भीगी आंखें खुले रखना महाल हो रहा था। यकीनन डोज हेवी था। इसने 2 दिन पहले ही सफाई के दौरान नींद की गोलियों से भरी शीशी ज़हीन की बेड साइड टेबल के ड्रॉ से ली थी। तब इसके वह में गुमान में नहीं था वो इस तरह वो सारी गोलियां निकल लेगी। वो तो बस ज़हीन को इन गोलियों के इस्तेमाल से मना करना चाहती थी। मेरी जान, मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ, तुम रोना बंद करो प्लीज़ चंदा, वो बड़ी हुई आवाज़ में कह रही थी। वो निशाल के हाथ की गिरफ्त से निकल गया। हो, मुझे नींद आ रही है, गुड नाइट, टेक केयर मामा। निशाल ने आसी का मोबाइल इसके हाथ से छूटकर तकिए से फिसलता हुआ बेड पर जा गिरा। निशाल, मुझसे बात करो बेटा। निशाल, मेरी बात सुनो। फरिया बेगम की इसकी बोझल बारी आवाज़ तशवीश में मतला कर रही थी। इनकी बेचैनी आवाज़ मोबाइल से उभर रही थी, मगर निशाल जो अपने ख्वास खो रही थी, इनकी आवाज़ सुन नहीं पा रही थी। बोलने के लिए इसके लब खोलने चाहे, मगर वो बड़बड़ा ही न सकी। निशाल, नशी, तुम मुझे सुन रही हो? निशाल, प्रिया बेगम की आवाज़ की बातों को सुकून बख्श रही थी। निशाल का दिल जैसे थमने को था। धड़कनें मध्यम पड़ती महसूस हो रही थी। आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था। आवाज़ खोने से पहले इसकी समातों ने हमवाज प्रिया बेगम की आवाज़ सुनी। बंद हो आंखों में ज़हीम अल-जलाल की शबा उतरी। वो होश व खुराक से बेगाना हो चुकी थी। इसे चेंज करके लेटे 20 मिनट हो चुके थे, मगर नींद आंखों के कोसों से दूर थी। थोड़ी देर वो छत को घूरता रहा, फिर संज होकर सीधा बैठा। साइड टेबल की फर्स्ट डॉग की गोली, फिर दूसरी, फिर तीसरी। स्लीपिंग बैग की शीशी वहाँ नहीं थी। ज़हीन को तशवीश हुई, अब भला बाकी रात कैसे काटेगा वो? बदमज़ा होते हुए इसने तकिया बाजू में दबोचा और लेट कर सोने की कोशिश करने लगा। बंद आंखों में वही चांद सा चेहरा उतरने लगा, वही रोती हुई गुलाफी आंखें, दुपट्टे से आ रही वो लर्जदा वजूद। उफ! ज़हीन ने घबरा कर आंखें खोली। दिल की हालत अजीब हो रही थी। इसकी बारी हाथ में निशाल के मोहरोती उंगलियों का लम्स जिंदा हो रहा था। सीने पर इसकी बिखरे बालों की महक बता रही थी।
तबाही मचा रही थी। बेचैन होकर इसने साइड टेबल पर रखे पानी की बोतल उठाकर लबों से लगाई। शदीद सर्दी में मेज का गला खुश्क हो रहा था। पानी पीते पीते इसका दिल यकदम जोरों से धड़क उठा। अजीब सी बेचैनी थी जो एक पल में रग व रूप में सराहत कर गई। बोतल वापस रखते हुए खड़ा हुआ था और सरस अपने कमरे से बाहर निकला। ज़रीना उतर को आगा जान के कमरे की तरफ बढ़ रहा था। निशाल के लिए की गई इनकार के बायस वो इससे कुछ खफा थे। जाने क्यों इसका दिल धड़कता कुछ काल तो होने की गवाही दे रहा था। पहला ख्याल इससे आगा जान की आया। किसी रात के इस पर बिना कुछ सोचे समझे अब इनके कमरे के दरवाजे के बाहर खड़ा था। दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखे इसने बहुत आर्जी के हैंडल गंवाया। अंदर झांका। वो बेड क्राउन से टेक लगाए आंखें मूंद के बैठे थे। ज़हीन के दिल को कुछ हुआ। क्या वो जाग रहे हैं? और अगर सो रहे हैं तो इससे वो तशवीश ज़दा सा अंदाज़ा हरददा हुआ। छोटे छोटे कदम उठाता वो इनके करीब जा खड़ा हुआ। हाथ में पकड़ी तस्वीर पर इनकी उंगलियां हरकत कर रही थी। वह आहिस्तगी से ज़मीन पर इनके कदमों के पास बैठ के आंखों की सुर्खी बढ़ रही थी। ज़हीन ने बहुत नरमी से इनके पैरों को छुआ। इन्होंने चूमकर आंखें खोली। इनकी ज़ईफ़ आंखों में नीमी थी। ज़हीन तड़प उठा। खुद भी तो जेद में था। मैं आपको तकलीफ नहीं पहुंचाना चाहता था जान। मेरे यकीन कर मैं बेबस हूँ। इनके पाँवों को थामते हुए तकलीफ ज़्यादा कह गया। अब्दुर्रहमान फारूकी साहब के लबों पर फीकी सी मुस्कुराहट पड़ी। उठो वहाँ से, यहाँ आओ मेरे पास, इन्होंने नरमी से कहा। ज़हीन ने बच्चों की तरह नफी में सर हिलाया। पहले आप कहें कि आप मुझसे नाराज़ नहीं। ज़हीन ने कहते हुए इल्तिजाई नज़रों से इसकी जानब देखा। इन्हें अपने पोते पर टूट के प्यार आया जो खुद भी अपने जज्बात से नावाकिफ था। अच्छा इधर आओ ना, तुम्हारी मदद की ज़रूरत है मुझे। आगा जान की आवाज़ में थकावट सी। ज़हीन को कुछ गड़बड़ का एहसास हुआ। सीधा हुआ तो इनके पास जा बैठा। मेरी बात गौर से सुनो। अब तुम आ चुकी हो तो तुम्हें बताना ही पड़ेगा। सरगाम होता तो इसे बताता। वो 2 दिन बाद लंदन से मिशाल आ रही है। अभी फरीहे की कॉल आई हुई थी। इसी बात करके फारग हुआ हमें। अभी आगा जान धीमे लहजे में बोले थे। ज़हीन खिलाफत वक्त कदर नासिर की बात सुन रहा था। वो बता रही थी यूरोप की आज़ाद फ़ज़ा में वो मिशाल बिगड़ गई है। ड्रग्स यूज़ करने लगी है। खुद को नुकसान पहुंचाती रहती है। इसलिए फरिया चाह रही है कि मिशाल को यहाँ भेज दे। मैं चाहता हूँ कि तुम इससे जाकर एयरपोर्ट से ले आना। घर में सिर्फ अकराम को ये बात बताना चाहता हूँ। अगर शाज़मा को कुछ पता चला तो वह इनकामा खड़ा कर देगी। मुझे उम्मीद है तुम निशाल से वो सलूक नहीं करेंगे तो निशाल के साथ करते आए हो। इसकी बुरी बात सुनकर ज़हीन ने अपने लब बीच लिए। यानी वो जानते थे कि इसे सिर्फ निशाल से ही मसला है। अम्मी से छुपाने का क्या फ़ायदा? अगर जान वो फारिग को हाथ से आएगी ना तब तो अम्मी को पता चलेगा ना। ज़हीन ने संजीदगी से कहा। जाने क्यों वो मिशाल के लिए दिल में कोई सख्त गोशा महसूस नहीं कर रहा था। जब वो मिशाल को तुम्हारे साथ आता दिखेगी तो यकीनन खामोश रहेगी, तुम्हारे सामने वावेले नहीं करेगी। और ये बात तुम भी जानते हो। आगा जान ने कुछ सोचते हुए कहा। और निशाल की तरफ से तुम्हें शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं। कल इसको देखने के लिए इकराम के दोस्तों की फैमिली आ रही है। तस्वीर देखी है उन्होंने, निशाल की पसंद कर चुके हैं। बाकी फॉर्मेलिटी कल पूरी हो जाएगी। इसके शाने पर हाथ रखते उन्होंने नरमी से कहा। ज़हीन के अंदर उतरा सटान बोलने लगा। आंखों में फैलती वीरानी ने इसने निगाह झुका कर छिपा ली। आगा जान इसकी निगाह चुराने पर होर से मुस्कुराई। तभी इसके मोबाइल पर बेल हुई। स्क्रीन पर फ्रिया काले लिखा देख ज़हीन के लब बीच खड़ा हुआ। जीन्स की पकड़ में हाथ फंसाते इसने एक नज़र आगे डाली और फ़ोन कान से लगाते फरीहा के सलाम का जवाब दे रहे थे। ज़हीन ने आंख के इशारे से अपने जाने की इजाज़त मांगी मगर इनके इशारे का जवाब नहीं दे पाए। जाने फरीहा इससे क्या कह रही थी? आगा जान के चेहरा तशवीश के आसार नमादार है। क्या? अच्छा तुम रो मत, मैं जाकर देखता हूँ। हाँ मैं जा रहा हूँ बस। वो फ़ोन कान से लगाए बेड से उतर रहे। अरे नहीं तो फिक्र क्यों कर रही हूँ? नींद में होगी। मैं देखता हूँ, इसे फिर कॉल करता हूँ तुम्हें। अजरत में कहते हुए इन्होंने कॉल डिस्कनेक्ट की। आगा जान सब ठीक तो है? इनकी अजरत देखकर पूछने पर मजबूर हो गया। वो फरिया कह रही अभी कुछ देर पहले निशाद से बात हुई थी इसकी। कह रही थी कि कुछ बेकी बेकी बातें कर रही थी वो। मैं ज़रा इसको देख कर आता हूँ, तुम सो जाओ जाकर। आगा जान ने संजीदगी से कहा। इनकी आखिरी बात ज़हीन को चाप की तरह लगी। यानी इन्होंने साफ कह दिया था कि इसे फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, वो जाकर आराम करें। वो अपनी जगह पत्थर सा हो गया। इसे वहाँ बद बना छोड़कर वो कमरे से बाहर निकले। लिविंग रूम से गुजरते हुए सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे जब इनके पीछे लिपका। दिमाग में खतरे की घंटी बजी। वो किसी फैसले की बात भी कर रही थी तो क्या फैसला किया इसने? कहीं इसने अपने साथ कुछ? इससे आगे वो सोच नहीं सका। तेजी से सीढ़ियाँ फलांगता हुआ इनके पीछे पीछे निशाल के कमरे तक पहुंचा। रुकिए आगा जान, मैं देखता हूँ। इसने दरवाजे का हैंडल घुमाया मगर हंसते वक्त दरवाज़ा अंदर से लॉक था। आगा जान ने दरवाज़ा बजाया। ज़हीन का अपना दिल डूब रहा था। 5 मिनट तक दरवाज़ा बजता रहने के बाद भी जब इसने दरवाज़ा नहीं खोला तो आगा जान के चेहरे पर परेशानी आने लगी। ज़हीन बेटा ये दरवाज़ा क्यों नहीं खोल रही? वो घबराहट में इसी से पूछ बैठे। साथ वाले कमरे से मलीहा भी बाहर आई। क्या हुआ आप लोग इस वक्त यहाँ? क्या हुआ है? आंखें मसलते मलीहा ने पूछा। आगा जान आप पीछे हटें, मैं खोलता हूँ दरवाज़ा। मलीहा की बात का जवाब दिए बगैर इसने जल्दी से कहा। फिर आगा जान की साइड पर होते ही इसने दरवाजे का लॉक खोलने की कोशिश की। अपनी कुव्वत से किक लगाने के बाद भी दरवाज़ा खोलने की कोशिश में कामयाब नहीं हो पाया क्योंकि यकीनन इसने अंदर से लॉक के साथ साथ दरवाजे की
चुटकी भी लगा चढ़ा रही थी। ज़हीम ने तशवीश से अपना माथा मसला था। मलीहा भी अपनी जगह परेशान होगी। इतने शोर शराबे के बाद भी मिशाल ने दरवाज़ा नहीं खोला। तशवीश नज़ार सी बात, अगली ही बात ज़हीम सरहद से मलीहा के कमरे में घुसा था और तेज़ी से खिड़की की तरफ बढ़ा। खिड़की के पर्दे हटाकर इसने दाएं जाना गर्दन घुमाकर निशाल के कमरे की खिड़की की जानब देखा। फासला ज़्यादा नहीं था, मगर शायद इसी कमरे की खिड़की बंद थी। मलीहा और आगा जान बेचैनी से इसकी कार्रवाई देख रहे थे, जो अब मलीहा की खिड़की से बाहर निकल रहा था। भाई, ये क्या कर रहे हैं आप गिर जाएंगे, रुक जाएं प्लीज़। मलीहा धीमी आवाज़ में चीखी थी, मगर ज़हीम ने इसकी बात सुनी कि खिड़की की दीवार को थामते हुए बाहर दीवार के साथ चिपकता खड़ा था। यह गनीमत था कि खिड़की वाली दीवार के साथ थोड़ा नीचे को 2 इंच जितनी दीवार बाकी थी। बाकी जिस पर पाँव रखे वो खड़ा था। एहतियात से निशाल के कमरे की खिड़की की तरफ बढ़ते हुए इसका दिमाग मुसलसल निशाल की तरफ हटा हुआ था। मलीहा रोते हुए आगा जान के सीने लगी, जो खुद भी इस सूरत-ए-हाल पर परेशान निशाल की सलामती की दुआ कर रही थी, जाने वो ठीक थी या नहीं। ज़हीम ने खिड़की के शीशे अंदर कमरे की जानब धकेला। वह नसीब की खिड़की के पट लाक नहीं थे। वो सरस से इसी कमरे के अंदर कूदा। निशाल की तलाश में इसने बेकरारी से निगाह दौड़ाई और पहली ही निगाह में इसे बेड पर लेटी नजर आई। ज़हीम बढ़ती से इसकी जानब बढ़ा। निशाल इसके करीब बैठते हुए ज़हीम ने इसकी गाल थपथपाया। वह सुन पड़ी थी। ज़हीम ने इसके नाक के पास अपनी उंगली लेकर जाकर इसकी सांसें महसूस करने की कोशिश की। ज़हीम का दिल बुरी तरह से तड़क रहा था, सांसें नहीं ले रही थी। ज़हीम ने बेताबी से इसकी नब्ज़ टटोली। इसका दिल डूब रहा था। बाहर आगा जान इसको दरवाज़ा खोलने के रहे थे, जबकि आसपास से बेखबर बेड पर पड़ी स्लीपिंग प्लेस की हारी शीशी को देख रहा था। यही तो प्लेस यूज़ करता था वो। ज़हीम ने साख नज़रों से इसकी बंद आंखों को देखा। निशाल, आंखें खोलो, इसने बेयकीनी से कहते हुए इसे छुछोड़ डाला, जिसमें ज़िंदगी कोई रमक नजर नहीं आ रही थी। ज़हीम एक आखिरी उम्मीद लेकर इस पर झुका था। इसके दिल की धड़कन महसूस करने की कोशिश की थी, मध्यम, बहुत मध्यम धड़कन। ज़हीम को लगा ये धड़कनें इसे ही पुकार रही थी। वो बिना वक्त ज़ाये किए दरवाजे की तरफ बढ़ा। दरवाज़ा खोलकर वापस निशाल के पास आया और इसके बेजान होते वजूद को अपनी बाहों में भरा। आगा जान, इसने नींद की गोलियां खा ली हैं, इसको अस्पताल लेकर जा रहा हूँ। अपनी सुर्ख पड़ती आंखों में छपते हुए वो बड़े ज़बर से कह रहा था। अब जबकि वो मौत को जाती राह पर कदम रख चुकी थी, तब भी ज़हीम अजलाल के लिए ज़बत का मुजाहरा लाजम था, जैसे अपने खुद पर सर और जज्बात को गला घोंटना। छुपाना किस कदर मुश्किल अमर था, ये कोई ज़हीम इजलाल से पूछे। निशाल को बाजू में भरे वो तेजी से कमर से बाहर निकल। आगा जान भी इसके पीछे ही लपके थे। मलीहा ने जल्दी से बाप को कॉल मिलाई। वो आज अस्पताल में ही थे। पिछले 3 दिनों से वो नाइट ड्यूटी कर रहे थे। कुछ सीरियस केस की वजह से इन्हें अस्पताल में ही रुकना पड़ रहा था। बाप की सूरत हाल बताकर वो माँ को इतला देने के लिए इनके कमरे की जाना पड़ी थी। इन्हें इन्फॉर्म करते हुए तेजी से नीचे की दाना बढ़ी। ज़हीम गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। मलीहा ने इसे आवाज़ दी थी और भागती हुई जाकर पिछली सीट पर बैठ की। आगा जान निशाल का सर इसी गोद में रखकर फ्रंट सीट पर जा बैठे। ज़हीम ने तेजी से गाड़ी गेट से बाहर निकाली। टेरेस पर खड़ी सालना बेगम ने सुलगती नजर से अपने दोनों बच्चों को बेताबी और आगा जान की परेशानी देखकर इनके अंदर पापड़ चढ़ पड़ता। बंद आंखें आस्तिकी से खोलते इसने इतराफ में निगाहें दौड़ाई। निशाल को अंदाजा हुआ था कि वो एक अस्पताल का कमरा है। इसके होश में आते ही मलीहा बेताबी से इसकी जानब बढ़ी। थैंक गॉड तुम्हें होश आ गया। नशी मोहब्बत से इसका हाथ थामते हुए पुरजोशी से बोली। निशाल के खोए खोए हवास वापस आने लगे। मलीहा का रोया हुआ चेहरा देखते हुए इसे सजद एहसास हुआ कि अपनी कोशिश में नाकाम हो चुकी है। तकलीफ ज़्यादा आंखें मीच गई। इसके यूँ आंखें मीच लेना मलीहा को तशवीश हुई। नशी, क्या हुआ है तुम्हें? ठीक तो हो, कहीं दर्द हो रहे क्या? मरीहने के पूछने में इस राज को असलाते हुए बंद आंखों में निशाल ने नफी में सर हिलाया। 2 मोती इसकी आंखों से निकलते हुए बालों में जज्ब गए। मैं आगा जान को पागल कर डालती हूँ, फिर देख मलीहा ने रणवीर से कहा था। और बाहर जानवरी निशाल की तकलीफ में इजाफा हो गया। जिंदगी का बोझ कंधों से उतारना चाहती थी, मगर घर वालों ने इसकी ये कोशिश भी नाकाम बना दी। मगर कैसे? सोचते हुए इसके जहन में सवाल भरा। इसने तो दरवाज़ा अच्छी तरह से लॉक किया था, फिर कैसे से बचाया? आगा जान को अंदर आता देख इसने उठकर बैठने की कोशिश की। लेटी रहो निशाल, इन्होंने कदर सख्ती से कहा, मगर वो फिर भी कभी लेटने के बजाय अंदाज में बैठ की और उसके बेड के पास ही अपनी लाई की चेयर पर बैठ गए। जबकि मलीहा निशाल के सरहाने खड़ी हो गई। क्यों बचाया मुझे? निगाह झुकाकर कदरे हफी से पूछा। कमरे के बाहर खड़े ज़हीम गैर इरादी तौर पर दरवाजे के करीब हो गया, जबकि अंदर मौजूद आगा जान ने इसके सवाल पर नाराजगी से इसकी जानब देखा। मैंने नहीं बचाया तुम्हें। 7 समुंदर पार बैठी तुम्हारी माँ को इल्हाम हो गया था कि तुम ऐसा कुछ कर चुकी हो। इसका फ़ोन ना आता तो मुझ बुड्ढे को क्या पता चलता कि तुमने अपने साथ क्या कर चुकी हो। सुबह तक मर जाती तुम, और यकीनन इस वक्त कब्र में फरिश्तों को हिसाब दे रही होती। वह हफ़ा से बोल रही थी। इनकी पूरी बात सुनकर निशाल ने सर उठाया और पानी भरी आंखों से इनकी जानब देखा। तो मर जाने दे होता, क्यों बचाया मुझे? वो धीमी लहजे में चीखी। मैंने नहीं बचाया, उस एसपी ने बचाया। इससे जाकर पूछो। दोनों बाप बेटों ने
पर वक्त तुम्हारी जान बचाई, वरना ना किसी और अस्पताल में लेकर जाता तो पहले पुलिस केस बनता, फिर तुम्हारी ट्रीटमेंट शुरू होती। तो शुक्र अदा करो कि तुम्हारा मामू डॉक्टर है, वो हुआर से खफा थे। इन्होंने दास्तन तौर पर ज़ईम का जिक्र कर दिया। मलिहा का लबों पर मुस्कुराहट दरवाजे के बाहर खड़े ज़ईम ने अपने जिक्र पर लब लीजिए। अलबत्ता निशाल के चेहरे के में कोई बदलाव नहीं आया। तो आपने एसपी साहब को याद क्यों नहीं दिलवाई कि मैं फरीहा बेग की बेटी हूँ? अगर आपने इन्हें ये बात याद दिलाई होती तो कम से कम इस जिंदगी से जान तो छूट चुकी होती मेरी, निशाल ने बड़ी हो आवाज में कहा। इसकी बात सुनते ज़ईम ने जबरदस्ती मारी अपनी मुठ्ठियां भींच दी। निशाल अब बस कर दो प्लीज, बहुत हो चुका। मलिहा ने इसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। क्यों बस कर दूं? किसके लिए बस कर दूं? अच्छी खासी जान छूटने वाली थी तुम सब लोग की मुझसे, मगर मलिहा की जवाब देते हुए इसने बात अधूरी छोड़ी। तुम्हें लगता है तुम्हारे मन में तुम्हारा ये बूढ़ा नाना सलामत रहता? आगा जान ने हद साहब से कहा। आप क्यों नहीं समझ रहे आगा जान, मैं अपनी रगों से अपनी माँ का खून अलग नहीं कर सकती और ना ही अपनी वालदियत के खाने से एक याश मकार और धोखेबाज इंसान का नाम अलग कर सकती हूँ। और जब मेरे माँ बाप ही मेरे लिए मेरी सजा बन चुके तो फिर जी के क्या करूँ? मैं जो कर सकती थी मैंने वही किया, और आपके पोते से वो भी बर्दाश्त नहीं हुआ। अब जाने कौन सी अजियत देने के लिए बचाया मुझे, क्यों, किस लिए? मर क्यों नहीं जाने दिया मुझे? कहते हुए फूट फूट कर रोने लगी। आगा जान इसकी तकलीफ को समझते थे, मगर इन्हें उम्मीद नहीं थी कि वो कभी इतना बड़ा कदम उठाएगी। बस मेरी बच्ची, बस कर दो, मैं अब तुम्हारे साथ कोई नाइंसाफी नहीं होने देगा। चीख से उड़ते हुए इन्होंने रोती हुई निशाल के सर पर हाथ रखा। न करदा गुनाहों की सजा काटते काटते थक चुकी हूँ मैं। इस सब में मेरा क्या कसूर? मुझे क्यों इन गुनाहों की सजा मिल रही है जो मैंने कभी किए ही नहीं? आवाजान इनकी जानब देखती रोती हुई पूछ रही थी। मलिहा की आंखों में नीमी चमकने लगी। मैंने तुम्हारे लिए बहुत सोच समझ कर फैसला किया था बेटा, मगर तुम्हारी इस हरकत की वजह से मुतासर से बातें आगा जान एक पल को खामोश हो गए थे। अगर आपको लग रहा है कि मेरी शादी करवा कर आप मेरे साथ हुई तमाम ज्यादतियों का मुदावा करेंगे तो आप गलत सोच रहे हैं आगा जान। ये ताने तशने तमाम उम्र मेरे पीछे करते रहेंगे। जब अपनी ही इतनी नफरत करते हैं तो गैर लोग क्यों मुझे कबूल करेंगे? निशाल के सवाल ने अब्दुर्रहमान फारूकी साहब को हकीकत का आईना दिखा दिया था। मुझ में मजीद मत नहीं है आगा जान, मेरा मजीद इम्तिहान मत लें, मैं शादी नहीं करूंगी। प्लीज आगा जान, मुझे खुद से दूर मत करें। एक आप ही तो हैं जिनसे मुझे मेरी माँ की खुशबू आती है। मुझे आपसे दूर नहीं जाना आगा जान, प्लीज मुझे अपने पास ही रख लें, मुझे शादी नहीं करनी। इनके हाथों पर सर रखते हुए तड़प तड़प कर रो रही थी। आगा जान ने नरमी से इसका सर थपथपाया। ज़ईम बहुत आस्तिकी से पीछे हटा, अपने दुखते सर को मसलते हुए वहां से निकलता चला गया। जिंदगी ने कैसे दोराहे पर लाकर खड़ा किया था ऐसे कि वो फैसला करके भी मुतमईन नहीं था। ऐसा फैसला जिसके नतीजे निशाल अलवी मौत के मुंह में पहुंच गई थी। फुल स्पीड से गाड़ी चलाते हुए आंखों में उतरी नीमी को हल्के में उतारने की कोशिश कर रहा था। इसकी पत्थर हो आंखों से एक अरसे बाद चश्मा फूटने को बेताब था, मगर अपने ज़ब्त पर को बड़ी हिम्मत का मुजाहिरा कर रहा था। इस बात का मुझे दुख भी है और अफसोस भी कि मैंने आप जैसे शख्स को चाहा, मगर इससे भी ज़्यादा अफसोस इस बात का है कि मैं आपको अपने दिल से नहीं निकाल सकती। हाँ, मगर अब फैसला करना आसान हो गया है और यकीनन मेरे इस फैसले से सबसे ज़्यादा खुशी आपको ही होगी, क्योंकि आप नफरत जो करते हैं मुझसे। निशाल की भीगी आवाज़ इसके समातों में गूंजी। इसकी लहू रंग होती आंखों से निकलता हुआ पानी बड़ी हुई शेफ में जज्ब हुआ। ज़ईम ने अपना नीचा लब सख्ती से अपने दांतों में दबाया। क्या उसे तकलीफ में देखकर खुश महसूस कर रहा था जो अब इसका दिल हल्के के बल चिल्लाया? नहीं। सेमी को अपने हल्के में खून का नमकीन जायका महसूस हुआ तो इसने अपना निचला लब दांतों की गिरफ्त से आजाद किया। दिल से दर्द सफर बढ़ रहा था। किसको बताता वो अपनी तकलीफ, किससे के सामने करार करता इस अजीत का जो उसने पिछले 5 घंटों में जी ली थी, जब वो डॉक्टर के हाथों में जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी। किस किस तरह तड़पा था वो किसे बताता? इसे तो ये तड़प, ये जलन, ये कर्ब, ये मोहब्बत, हाँ मोहब्बत खुद से भी छुपाई थी। इसे तो खुद के सामने भी ये इतराफ़ नहीं करना था कि निशाल अलवी इसके लिए अहम है, बहुत अहम, इतनी कि अगर आज इसे कुछ हो जाता यकीन वो खुद को ख़त्म कर लेता। वो इसे शादी नहीं करना चाहता था, इसे अपनाना नहीं चाहता था, मगर इससे जुदा रहना भी तो एक एज़ाब ही था। वो जो उम्र में इससे कई साल छोटी थी, मगर इसके दिल में कितना बड़ा मुकाम रखती थी ये हकीकत जानते बूझते भी वो मानते नहीं था। ज़ईम के लिए गाड़ी चलाना मुश्किल हो रहा था। स्टीयरिंग पर रखे इसके हाथ पहली बार कांप रहे थे। जब वो अपने बचाव के लिए अस्पताल लेकर जा रहा था तो एक बार भी इसके हाथ नहीं लर्जे थे, क्योंकि अपने हाथों की लर्जिश की बदौलत वो इसकी जान खतरे में नहीं डालना चाहता था। मगर अब जो हाथ लर्ज रहे थे इसकी वजह वह एहसास था जो इस पर शिद्दत से हावी हो रहा था। निशाल अलवी को खो देने का एहसास। वो खुद को भी इस एहसास से आज़ाद कर लेना चाहता था। वह बेहिसी की चादर ओढ़कर लापरवाह बन जाना चाहता था, मगर जाने क्यों वो कल रात से ही निशाल के मामले में अनजान नहीं बन पा रहा था। हकीकत से निगाहें चुराना मुश्किल हो रहा था। ज़ईम ने गाड़ी की स्पीड हल्की कर दी, फिर सड़क के किनारे गाड़ी रोककर बाहर
चलती सड़क को देखने लगा। दोपहर ढलने को थी। अपने नव साथी से आपस में बीचे में किसी नतीजे पर पहुंचना चाह रहा था। बिलाशुबा वो अपना फैसला बदलने चाह रहा था। फैसला बदलना आसान तो नहीं था, मगर हालात के पेश नज़र ज़रूरी था। वो संजीदगी से निशाल के बारे में सोचा था, इसलिए नहीं वो अपने दिल के सामने घुटने टेक चुका था, बल्कि इसलिए कि वागा जान को मज़ीद परेशान नहीं देख सकता था। हाँ, वो सोच चुका था। एक पुख्ता फैसला करके नवाज़ेम अजलाल अब गाड़ी रिवर्स कर रहा था। इसे वापस अस्पताल जाना था। मलिहा और आगा जान समेत निशाल को भी वापस घर लेके जाना था। इकरम साहब की कॉल आ रही थी, जिसका एक ही मतलब था कि निशाल की डिस्चार्ज स्लिप बन चुकी है। अगले 1 घंटे में इन तीनों को घर ड्रॉप करके वो बाहर लॉन में चला आया। दबते सूरज की दिलकश मंजर को शायद वो आज पहली बार इतनी तवज्जो से देख रहा था। सुबह से DSP की जाने कितनी कॉल्स आ चुकी थी, मगर इसे रिसीव करने का होश ही कहाँ था। जीन्स की पॉकेट से फ़ोन निकालकर इसने DSP ज़मान अहमद को कॉल बैक की। क्या रिपोर्ट है? ज़मान अहमद के कॉल रिसीव होते ही वो जीन्स की महसूस अपनी करफ लहजे में बोला, सर उड़ती उड़ती ये खबर मिली है, हंजारी से करीब एक ही पटरोकी में एक वडेरे ने लड़की का रेप किया है। लड़की इंसाफ चाहती है, मगर तोखे के ईमानदार इंस्पेक्टर ने मामला मुझ तक पहुंचाने से पहले ही दफा दफा कर दिया। DSP ने अपने अंदर से खबर दी। इसकी बात सुनकर ज़ेन की पेशान पर बुल नमदार हुए। हूँ तो मामले की तय पर पहुंचने की कोशिश कर जमा पता करो कि यह सिर्फ इंस्पेक्टर रही का कारनामा है या हमारे डिपार्टमेंट के मुअज़्ज़ज़ अहदेदार भी इस सब में इन्वॉल्व हैं। तुम्हारे पास आज रात का वक्त है, सुबह होते ही मुझे इस बारे में मुकम्मल रिपोर्ट चाहिए। क्लियर? ज़ईन ने फिर भरपूर संजीदगी से कहते हुए इससे हामी भरवानी चाहिए। यस सर। जैसे जानो वो फौरन वाला गुड। आहिस्ते से कहकर ज़ईन ने कार ड्रॉप की। सर्दियों को छोटा दिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। गहरी लंबी स्याह रात को खुशामदीद कह रहा था। इस नास्ती की संदर की जानब कदम बढ़ा दिए। इसके मजबूती से चलते कदमों का रुख आगा जान के कमरे की तरफ था। इनके कमरे का आधा खुला दरवाजे पर पूरा खोल कर अंदर आ गया। निशाल अस्पताल से आने के बाद भी अम्मा के कमरे में थी और यकीनन मरीहा भी इनके साथ ही थी। अंदर आते ज़ेन की निगाह अकरम साहब पर पड़ी। ये थके थके से सोफे पर लेटने के अंदाज में बैठे हुए थे। वो कल रात के अस्पताल की अभी थोड़ी देर पहले ही वापस आए थे। निशाल की वजह से इनका आज का सारा दिन अस्पताल में ही गुजरा था। अगर वो नाइट ड्यूटी करके सुबह 7 बजे पहले ही घर वापस आ जाते थे